बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात के खिदमत में कुछ ऐसे वाक़यात पेश कर रहा हूँ जो अवाम में बड़े मशहूर हैं। जब उनको बयान किया जाता है तो अवाम बेशक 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 के नारे लगाती है। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह बुलंद आवाज़ से कहती है। जो मुकर्रिर हजरात बयान करते हैं उनके लिए भी, उनके हक़ में भी नारे लगाए जाते हैं। फ़ला मुकर्रिर जिंदाबाद, फ़ला ख़तीब जिंदाबाद, फ़ला मुबल्लिग़ जिंदाबाद। तो कौन से है वो वाक़यात और क्या है उनकी हकीकत, एक एक करके आप हजरात की खिदमत में पेश करूँगा इंशाअल्लाह। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करें। लोगों तक सही बात और दीन पहुंचाने में आप हमारी मदद फरमाई। तो करते हैं आज का वीडियो शुरू। आज का जो सबसे पहला वाक़या आप हज़रात की खिदमत में पेश किया जा रहा है वो है तूफ़ानी रात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अबू जहल के दरवाज़े पर जाना। अब वाक़या सुन लीजिए। इसमें बहुत सारे मिर्च मसाले भी लगाते हैं लोग, लेकिन हम वो नहीं लगाएंगे, बस डायरेक्ट बताएंगे। एक मर्तबा अबू जहल अपनी बीवी के पहलू में रात को लेटा हुआ था। तो तूफानी रात, बारिश बहुत तेज हो रही है। तो दरवाजे पे दस्तक हुई, अचानक से दरवाजा बजा। तो अबू जहल की बीवी ने कहा, कौन है जो ऐसी तूफानी रात में अपने घर से निकल के हमारे दरवाजे पर आया है? कोई शदीद सख्त ज़रूरतमंद है। इधर अबू जहल कहता है कि लात और उज़्ज़ा की कसम, जो भी दरवाजे पर आया है मैं उसके सवाल को ज़रूर पूरा करूँगा, चाहे वो कोई भी सवाल ही है। मैं उसके सवाल को ज़रूर पूरा करूँगा, चाहे वो कोई भी सवाल ही है। तो दरवाज़ा खोलता है तो सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खड़ा पाता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाहु तुफ़्लिहून, ला इलाहा इल्लल्लाह कह लो, कामयाब हो जाओगे। अबू जहल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह पे दरवाजे बंद कर देता है और कहता है, ये काम मैं हरगिज़ नहीं करूँगा। तो क्या है इस वाक़े की हकीकत? इस वाक़े की हकीकत ये है कि ये वाक़या मन घड़त है। इस वाक़े को बयान करने से पहले सोच लेना चाहिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे झूठ बोला जा रहा है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, बुखारी शरीफ उठा के देख लीजिए, मुस्लिम शरीफ उठा के देख लीजिए, तिरमिज़ी शरीफ उठा के देख लीजिए। साफ लफ्ज़ों में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि जो मुझ पर झूठ बोले वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। बिल्कुल साफ लफ्ज़ों में है। तो ये वाक़या बिल्कुल झूठा है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। किसी भी किताब में ये सनद के साथ भी मौजूद नहीं है, इसलिए इसको बयान करने की इजाज़त नहीं है। दूसरा वाक़या भी सुने। दूसरा वाक़या तो इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक है। अल्लाह हम सब के ईमान की हिफाजत फरमाए। एक मरतबा मक्का शहर के अंदर तूफ़ानी रात में एक शख्स को पहाड़ की तरफ चढ़ते हुए देखा जा रहा है। रात में, तूफ़ानी रात है और उसमें जो है जब बिजली चमकती है तो एक शख्स पहाड़ की तरफ चढ़ता है और वो पैर फिसल जाने से नीचे गिर जाते हैं। फिर चढ़ते हैं, फिर पैर फिसलता है, फिर नीचे गिर जाते हैं, फिर चढ़ते हैं, फिर पैर फिसलता है, फिर नीचे गिर जाते हैं। बाज़ हजरात तो कहते हैं कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु अपने घर से चले और पहाड़ के करीब पहुँचे। और बाज़ मुकर्रिर हजरात कहते हैं कि सहाबाई किराम में से किसी और ने ये देखा है। तो जब करीब जाते हैं तो देखते हैं कि वो अजीम हस्ती जो पहाड़ पे चढ़ रही थी कोई और नहीं बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा, या रसूलुल्लाह, इतनी तूफ़ानी रात में, इतनी शदीद बारिश में आप पहाड़ पे चढ़ के क्या करना चाहते हैं? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू बकर, ए मेरे दोस्त, ये जो पहाड़ है इसके दूसरी तरफ एक लश्कर है जो ठहरा हुआ है और वो बारिश की वजह से ही रुका हुआ है, पहाड़ की जड़ में पनाह लिए हुए है। बारिश रुक गई तो वो आगे निकल जाएगा
اور میں نہیں چاہتا کہ وہ بغیر کلمے کے آگے نکلے، اس لیے میں جو ہے اس کو اس طوفانی رات میں ہی ایمان کی، اسلام کی دعوت دینے جا رہا ہوں۔ اسی بارش میں مجھے جانا ہوگا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہتے ہیں یا رسول اللہ صبح بھی تو دے سکتے ہیں نا، آپ ایسی بارش میں پریشان ہو رہے ہیں، آپ کو بار بار پھسلنے کی وجہ سے چوٹ لگ رہی ہے، آپ صبح بھی تو یہ دعوت دے سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر وہ لشکر تو رکا ہی بارش کی وجہ سے ہے، اگر بارش بند ہو گئی تو وہ نکل جائے گا، وہ لشکر نکل جائے گا۔ تو کیا ہے اس واقعے کی حقیقت؟ اس واقعے کی حقیقت یہ ہے کہ اس کی کوئی سند نہیں مل رہی، یہ من گھڑت واقعہ ہے، اس کو بیان کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے جھوٹ بولا جا رہا ہے۔ ہم لوگوں کو اپنے ایمان کی خیر منانی چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں آتا ہے، مفہوم ہے کہ جس نے مجھ پہ جان بوجھ کر جھوٹ بولا وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ مسلم شریف کھول کے دیکھے، مقدمے میں روایت مل جائے گی۔ بخاری شریف کھول کے دیکھے، آپ کو روایت مل جائے گی۔ ترمذی شریف کھول کے دیکھے، آپ کو روایت مل جائے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بات کرنے میں کتنی احتیاط کی ضرورت ہے۔ ہم جو منہ میں آتا ہے بے دھڑک ہو کے یہ کہہ کے پیچھے چھڑا لیتے ہیں کہ روایتوں میں آتا ہے جس کا مفہوم یہ ہے، اس طریقے سے جو ہے بات کو بول دیتے ہیں، حالانکہ بات کی تحقیق نہیں کرتے۔ اللہ ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ تیسری روایت بھی سنیں۔ ایک آدمی کا راہ راست پر آ جانا داعی کی نجات کے لیے کافی ہے۔ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ لوگوں، تمہارے کہنے سننے سے اگر ایک آدمی بھی راہ راست پہ آ گیا تو داعی کی نجات کے لیے کافی ہے۔ سمجھ گئے نا بات کیا کہہ رہا ہوں میں؟ پھر جو ہے نا میرے اوپر لوگ باگ الٹے سیدھے کامنٹس کرتے ہیں، تو سمجھدار کے لیے اشارہ کافی ہے۔ تو اس واقعے کی، اس روایت کی حقیقت کیا ہے؟ یہ من گھڑت روایت ہے، بے اصل ہے یہ، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ چوتھی روایت اور آخری، اس ویڈیو کی آخری روایت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک دروازے پر 100 مرتبہ دعوت دین لے کر گئے ہیں۔ بہت سارے حضرات ہیں جب بیان کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک دروازے پر 100 مرتبہ گئے ہیں، ایک ایک دروازے پہ 100 مرتبہ جاتے تھے۔ اس طریقے سے بیان کیا جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، میرے عزیز ساتھیوں، یہ واقعہ بھی، یہ روایت بھی من گھڑت ہے، اس کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ یہ بات ضرور ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داعی ہے۔ قرآن کریم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت جگہ پر دین کی دعوت کا حکم دیا گیا ہے۔ سورہ مزمل کھول کے دیکھے، سورہ مدثر کھول کے دیکھے، اور بھی بہت ساری آیتیں ہیں قرآن کریم میں، جب آپ کھول کے دیکھیں گے تو مل جائے گا۔ لیکن ایک ایک دروازے پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 100 مرتبہ گئے ہیں، ایسی کوئی روایت نہیں ملتی، ایسی کوئی روایت نہیں ملتی۔ یہ من گھڑت بات ہے، لوگوں کی بنائی ہوئی بات ہے۔ اس کو جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کرنا بھی درست نہیں ہے۔ یاد رکھو، میں بتا رہا ہوں آپ حضرات کو، مسلم شریف کھول کے دیکھے، بخاری شریف کھول کے دیکھے، ترمذی شریف کھول کے دیکھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرما دیا کہ جو میری طرف منسوب کر کے جھوٹ بولے وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ تو یہ کچھ واقعات اور روایتیں میں نے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی ہے، جن کی کوئی اصل نہیں ہے، یا تو یہ من گھڑت ہے، یا بے اصل ہے، یا بغیر سند والی ہے۔ تو یہ ساری باتیں میں نے آپ حضرات کو بتا دی۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی، آپ کو، ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔